یہ ارواح تشریف لاتی ہیں، ہم چھوٹے سے ذاکر حسین، ہم ان کو دعوت دیتے ہیں کہ تشریف لے آئیے مجلس میں۔ ان کے استقبال میں بآواز بلند صلوات صلی علی محمد و آل محمد۔ اجازت ہے جی عشق علی کا آغاز کیا جائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ساری تعریف اس اللہ کے لیے جس نے ہم جیسے گناہگاروں کو محمد عطا کیا۔ مولا سلامت رکھے، آباد و شاد رہیں، آباد و شاد رہیں، سلامت رہیں۔ علی والوں کا مجمع، علی والے بیٹھے ہوئے ہیں، اور یقین کیجئے یہ وہ دروازہ ہے جہاں جنت تقسیم ہوتی ہے۔ میں یہاں پر نجات کی خیرات لینے کے لیے آتا ہوں، اور ہم سب بھکاری ہیں حسین کے دروازے کے۔ مجلس آپ کو پتہ ہے میں یوں پڑھتا ہوں جیسے کوئی نماز عشق علی ادا کرتا ہے، اور میرے سامنے بھی علی کے دیوانے بیٹھے ہیں۔ ہم محمد کے بعد محمد کو مانتے ہیں، محمد کے بعد محمد کو مانتے ہیں، محمد کے بعد علی بلا فاصل ہے، کوئی فاصلہ نہیں ہے۔ جو یہ ایمان رکھتا ہے کہ محمد کے بعد علی ہے، علی کے بعد حسن ہے، حسن کے بعد حسین ہے، یہ فاصلہ مٹاتے ہوئے منبر کے جتنے قریب آؤ گے اتنی جلدی کربلا جاؤ گے۔ دو دو قدم درود پڑھتے ہوئے۔ مولا سلامت رکھے، تشریف لے آئے، مولا سلامت رکھے۔ مجلس کا ایک ماحول اتنی خوبصورت محنت میرے بھائیوں کی، میری دعا ہے میری ہمشیرہ اس مجلس کا اہتمام کراتی ہیں، مولا انہیں لمبی زندگی اور صحت والی زندگی عطا فرمائے۔ حسین کے ذکر کو جو آباد کرتا ہے خدا کرے ہمیشہ آباد رہے، اور آباد رہتا ہی وہی ہے جو علی علی کرتا ہے۔ ہمارا علی ہے ہی ایسا۔ کون علی؟ دنیا کیا جانے علی کون ہے؟ مر گئے لوگ، نہ سمجھ آیا علی، اور نہ سمجھ آئے گا۔ ہم علی کی تعریف کرتے ہیں، فوراً کہہ دیتے حد سے بڑھا دیا۔ ارے کم بختو، علی کی حد تو بتاؤ۔ ہائے ہائے ہائے، مولا سلامت ہے۔ علی کی حد کیا ہے؟ کوئی تو مجھے بتاؤ، علی کی حد کیا ہے؟ علی کی حد تو کسی کو نہیں پتا۔ اللہ نے کہا مصطفیٰ معراج پہ آ۔ سرکار پہنچے، سرکار پہنچے، کیا کرنے گئے؟ سیر کرنے گئے۔ اپنی زمینوں پہ ذمہ دار سیر کرنے جاتا ہے۔ مقام مصطفیٰ تو اس سے کہیں بلند ہے۔ کون جانے مصطفیٰ کا مقام کیا ہے؟ اس سے کہیں بلند۔ سیر کرنے گئے، پتہ نہیں یہ ان کا آرڈر ہوتا ہے کہ یہ بات پہلے کی جائے، خیال ہی نہیں تھا۔ سیر کرنے گئے، قبلہ پوری توجہ۔ سرکار میں آ گیا، بہت دور سے آیا ہوں۔ کہا ہمیں پتہ ہے
जिस वक्त से आए हो हमने वो वक्त रोक दिया है। क्या कहने, सुभान अल्लाह, सलामत रहे। बिस्तर की गर्मी अभी वैसी होगी, कुंडी वैसे ही खड़क रही होगी, जो वजू किया है उसके कतरे अभी वैसे ही टपक रहे होंगे। हमने बुलाया है, इसलिए बुलाया है कि आपके नालैन पाक की गर्द पाक से चांद सूरज को रोशनी मिल सके। चांद सूरज, इतनी रूहानियत, दुआ करते रहिएगा। अच्छा, मैं यहां पर मुल्तान से आया आपकी खिदमत में, आप मुझसे सलाम ही ना करें, पर्दे में रहें, हिजाब में रहें, मेरा दिल तो दुखेगा। मैं इतना सफर करके आया, ये गया कहां से था? कोई मौलवी मुझे ये तो बताए, गया कहां से था? अबू तालिब के घर से। ये रहता ही अबू तालिब के घर में है, इसका घर अबू तालिब का घर है, ये पला अबू तालिब की आगोश में है, इसका पालनहार अबू तालिब है। पालने वाले को कहते हैं रब, मोहम्मद के रब को अबू तालिब कहते हैं। मौला आपको सलामत रखे, मौला आपको सलामत रखे। ये आवाज वो आवाज है जो आप पहले सुनते रहे हैं। हम में कोई अजनबियत नहीं, आप भी अलीउन वलीउल्लाह पढ़ने वाले, मैं भी अलीउन वलीउल्लाह। पहुंचे सरकार, मैं इतनी दूर से आ गया, आप पर्दे में हैं, कम से कम हाथ तो मिलाइए। हाय हाय, कम से कम हाथ तो मिलाइए, आपका महबूब हूं। अच्छा मेरे महबूब, आप जानते हैं मैं जिस्म नहीं रखता, फिर भी अगर आपकी चाहत है तो हाथ मिलाए देते हैं। पर्दे से एक हाथ बरामद हुआ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कुर्बान जाऊं इस हाथ के। ये हाथ वो है जो रिस्क देता है, ये हाथ वो है जो औलाद देता है। इस हाथ से मांगो, सब कुछ मिलता है। मांग के तो देखो, ये जो अरीजे फेंके जाते हैं दरिया में, अरीजे, हम पागल हैं? हर साल लाखों खत इमाम ज़माना के हुजूर। मौलवी कहते खत जो लिखते हो, कभी जवाब आया? मैंने कहा जवाब आता है तो खत लिखते हैं। कहा कैसे जवाब आया? मैंने कहा मैंने खत में लिखा, इस साल मैंने ज़वारी करनी है, वीजा लग जाए तो पता करो जवाब आ गया। मौला औलाद नहीं है, औलाद मिल जाए तो समझो जवाब आ गया। वो जवाब देते हैं तो हम खत लिखते हैं। इमाम ज़माना। अच्छा, इस हाथ से मांगो, ये हाथ देगा। फकीर हमेशा उस दरवाजे पे जाता है जहां से मिलता है। अली के दर पे आके तो देखो, फिर देखो क्या मिलता। अली के दरवाजे पे आओ, सबसे बड़ी चीज है, हाथ जोड़ के मौला खुदा चाहिए। ये तो वो दरवाजा है, खुदा दे देगा। तौहीद कहां ढूंढ रहे हो? अली के दरवाजे पे आओ, यहां मिलेगा। पर्दा, इकरार भाई पूरी तवज्जो, दुआ करते। पर्दा
हाथ बरामद हुआ। सुभान अल्लाह। हाथों में हाथ आया। क्या कहने, हाथ ऐसा था, सरकार ने फरमाया ये हाथ तो देखे भाले हैं। सुभान अल्लाह। ये हाथ तो देखा भाले। और अल्लाह मियाँ ये अंगूठी आपकी है? ये तो वही अंगूठी नहीं जो मेरे भाई अली ने रकू की हालत में ज़कात दी थी। चुप रहो मोहम्मद, हमने तुम्हें अपनी मुलाकात के लिए बुलाया। सरकार जरा पर्दा तो हटाइए, मैं ज़ियारत तो करूं। पर्दा रहने दीजिए, पर्दा ना हटाइए। वैसे भी आपसे क्या पर्दा, पर्दा हटाया वही चेहरा दिखाई दिया जिसे होना था। मौलवी साहब कयामत के दिन भी कुर्सी पे खुदा नहीं बैठेगा। खुदा तो वो है जो दिखाई न दे। कोई तो ऐसा ढूंढ के रख जिसे कुर्सी पे बिठा सके। सिवाय मेरे अली के कुर्सी पे कोई नहीं बैठेगा जो बैठ के कहेगा ये जन्नत में जाएगा, ये जहन्नम में जाएगा। हैदरी, दोनों हाथ बुलंद करके हैदरी। कुर्सी का मालिक मेरा अली, और जिसका ये ईमान हो कि पर्दे के पीछे खुदा था, तो फिर इधर कौन था? खुदा एक जगह नहीं होता, खुदा हर जगह होता है। पर्दे के पीछे भी अली है। यही है, इनको समझो। मैं क्या समझाऊं? मेरी समझ में कहां आए अली? दुनिया के इमाम नहीं समझ पाए। इमाम शाफई दुनिया का इमाम, बड़ा पढ़ा लिखा, सारी जिंदगी किताबें लिखता रहा, पढ़ता रहा, लिखता रहा। इमाम शाफई दुनिया ने इमाम मान लिया, मरने लगा। आखिरी वक्त आया, मेरा हर्फ हर्फ रिकॉर्ड हो रहा है, 7 कैमरे लगे हुए हैं और मैं 14 का जिक्र कर रहा। क्या कहने, पूरी तवज्जो से एक एक लफ्ज मेरा संभाल के रखिए। किसका जिक्र कर रहा हूं? 14 का जिक्र कर रहा। पर्दे के पीछे कौन? मेरा अली। जिब्राइल लेकर आ गया आयत सरकार की खिदमत में, मेरे मुस्तफा की खिदमत। सरकार ये आयत लाया हूं, आयत। सरकार उस वक्त अमामा बांध रहे थे। देखिएगा मंजर, देखिए, इमामा शरीफ बांध रहे। जिब्राइल के ख्याल में आया, इसने सोचा अगर मैं ना होता इन तक कुरान कैसे आता। अकीदे की महराज पे पहुंचना चाहिए। अगर मैं, किबला पूरी तवज्जो, ना होता इन तक कुरान कैसे पहुंचता। सरकार वो हैं, अभी आप सोच रहे होते हैं, होने से पहले जो जानता हो उसे मोहम्मद कहते हैं। जिब्राइल क्या सोच रहे हो? सरकार वो कुछ नहीं, बस एक ख्याल आ गया था। दुआ दीजिएगा मौला आपको। एक ख्याल आ गया था, ऐसे ही ज़हन में ख्याल। अच्छा, कहां से लेकर आते हो आयतें? कहां से लेकर आते हो आए? सरकार वो अर्श से, क्या मंजर है, एक पर्दा है, पर्दा।
पर्दा हटाया कभी नहीं। लर्जिश होती है, कांपता है पर्दा, उसमें से आवाज आती है, आयतें लेकर आ जाते हैं। सरकार फरमाते हैं पर्दा हटाओ कभी जाकर। कहा सरकार मेरी हिम्मत, मेरी जुर्रत, मेरी ताकत, मेरे तो पर जल जाएं अगर पर्दे को हाथ भी लगाऊं। कहा मैं हुक्म देता हूं जाओ पर्दा हटाओ। ये है इख्तियार मोहम्मद। इधर इख्तियार मिला, उड़ा, परवाज की, पहला आसमान, दूसरा आसमान, तीसरा, चौथा, पहुंचा पर्दे के पास कि देखूं तो सही किसकी आवाज है, कौन बोलता है, कौन आयतें भेजता है। पर्दे को हटाया, क्या मंजर देखा, जैसे जमीन पे मोहम्मद मुस्तफ़ा अपनी दस्तार बांध रहे थे वैसे ही पर्दे के पीछे दस्तार बांध रहे थे और मुस्कुरा के कह रहे थे आयतें भी हम भेजते हैं और अपने पास भेजते। मौला सलामत। कौन जाने इस घर को, कोई नहीं समझ सकता। पर्दे के पीछे यही लोग, अर्श पे यही लोग, कुर्सी इन्हीं की, यही होंगे, मज़हर खुदा यही हैं। इनसे दूर मत जाइए, ये ना हो दीन मुकम्मल नहीं होता, तेरी नमाज कैसे मुकम्मल हो जाए। दोनों हाथ बुलंद करके अली बादशाह को सलामी पेश करते हुए जुबान के साथ दिल बोला अली मौला, अली मौला, अली मौला। अली की बादशाही है, अली की बादशाही है। बादशाह है मेरा अली, शहंशाह है मेरा अली, जिसे चाहे कलंदर बना दे। अली की मर्जी। इमाम शाफई कहता है मरने लगा, पूछा ऐ मेरे मानने वालों, मैं शाफई हूं, मेरी डेथ स्टेटमेंट मरते वक्त आखिरी अल्फाज लिख लो, और वो किताबों में दर्ज हैं। शाफई के डेथ स्टेटमेंट आखिरी लफ्ज लिखे हुए, लिखो मैं शाफई कह रहा हूं, जिसे तुम लोगों ने इमाम समझा, मैं इमाम नहीं हूं, मैं तो जाफर सादिक का अदना सा शागिर्द हूं। लिखो मेरे जिंदगी के आखिरी अल्फाज, मैं शाफई कह रहा हूं, लिखो लिखो लिखो। सारी जिंदगी किताबें पढ़ते हुए गुजर गई, सारी जिंदगी कुरान पढ़ते हुए गुजर गई, सारी जिंदगी हदीसें पढ़ते हुए गुजर गई, किताबें पढ़ते हुए गुजर गई। आज तक शाफई की समझ में नहीं आया रब वो है या अली है। अली अन वलीउल्लाह, अली अन वली, अली अन वलीउल्लाह, अली अन वलीउल्लाह। या अली गालिब, या अली ज़िल जलाल वल इकराम जल्ल जलालहू, रब्बी रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। ईद-ए-गदी सबनक नारा हैदरी। हम पे फतवे लगाते हो, अपने इमाम से पूछो। हम अली को अपना रब नहीं कहते, मेरा अली वो है जो सारी रात मेरे रब को सजदा करता है। तुम्हारे इमाम की समझ में ही नहीं आया। ये इमाम छोड़े, इमाम तो छोटी बात है, सहाबा की समझ में अली नहीं आए। पूरी तवज्जो।
खैबर का एक जिक्र, अली की जंग सुना करो, नादे अली पढ़ो के अकायद की जंग है। अली अली किया करो, नादे अली का तराना पढ़ा करो, बच्चों को सिखाया करो, अली अली करो। मेरे शहीद भाई करते थे, वो बाप अपने बेटे को अली अली करना सिखाएगा जिसे पता हो ये मेरा बेटा है। मौला सलामत, मौला सलामत, मौला सलामत, मौला सलामत। जिसे यकीन हो ये मेरा बेटा। खैबर, एक फौजी मेरे साथ सफर कर रहा था आज, बड़ी प्यारी बात की उसने, बड़ी प्यारी बात कि ये अयूब खान साहब के दौर में निशान हैदर सिलेक्ट हुआ। उसने सारे फौजियों से पूछा इसका नाम क्या रखा जाए, क्या रखा जाए। सब ने कहा फलां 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 फलां। कहा छोड़ो, ये सब भाग जाते हैं, अली रहता है, अली रहता है। और शहीद भाई का जुमला है, अलम जो दिया जाता है, अलम, मैं तुझे ये अलम उस सुन्नत के मुताबिक दे रहा हूं जैसे मोहम्मद मुस्तफा ने अली मुर्तजा को खैबर में अलम दिया था। क्या कहने, सुभान अल्लाह। निशान भी हमारा, अलम भी हमारा, मैदान भी हमारा। कितने काबिल फख्र हो तुम, हम अपने पीर का जिक्र मैदानों में करते हैं। अली के बाप का जिक्र, अली की माँ का जिक्र। तुम अपने पीरों की माँओं का जिक्र मेरे कान में तो आकर बता। कितना मकाम फख्र है। अली वालों, अली वाले जब मैं कहता हूं उसमें सुन्नी भी हैं, शिया भी, हम सब अली वाले हैं। अली के बगैर किसी का गुजारा नहीं। बहुत बड़ा पीर निजामुद्दीन औलिया, उसका बेटा हसन निजामी दिल्ली में तकरीर कर रहा है। मेरा अली, अहले सुन्नत भाइयों के लिए खास तौर पर यह जुमला मैं पेश कर रहा हूं। हसन निजामी अहले सुन्नत का बहुत बड़ा पीर दिल्ली में खिताब कर रहा है। खिताब करते करते हसन निजामी ने कहा मेरा अली काबे में आया। अहले सुन्नत बुजुर्ग हजरत निजामुद्दीन औलिया का पोता ख्वाजा हसन निजामी, मेरा अली काबे में आया। एक बदबख्त खड़ा हुआ, कहा ख्वाजा साहब मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता अली काबे में आए हों। काबे में तो जंदरा था, बंद था काबा, कैसे आए कैसे आए, मैं नहीं मानता। ख्वाजा साहब ने कहा अच्छा नहीं मानते, ये किताब है, ये किताब है, ये किताब। 70 किताबों का हवाला दिया ख्वाजा हसन निजामी ने दिल्ली मस्जिद में। वो बदबख्त कहने लगा मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। होना तो चाहिए था ख्वाजा साहब नाराज हो जाते कि इतने हवाले दे रहा हूं ये फिर भी नहीं मान रहा। ख्वाजा साहब नाराज नहीं हुए, मुस्कुराने लगे, सुभान अल्लाह। क्या कहने, मुस्कुराने लगे, नाराज नहीं हुए। अच्छा मेरा अली काबे में नहीं आया, नहीं आया। अच्छा तू बता कहां आया। पूरी तवज्जो, मौला आपको सलामत रखे। अच्छा तू बता कहां आया। ख्वाजा साहब आप ये क्यों पूछ रहे हैं कि कहां आया। ख्वाजा फरमाने लगे इसलिए पूछ रहा हूं कि जहां तू बताएगा अली आया, मैं अपना काबा वहीं बना लूंगा। हाय हाय, मौला सलामत। मेरा काबा वहीं है जहां अली आए। ये है अकीदत। ऐसे होते हैं अहले सुन्नत।
سنی بننا ہے تو اس طرح بنو، جہاں علی آئے وہی کعبہ ہے۔ خیبر کا میدان، خدا کا شیر، ہائے ہائے، علی نہ ہوتا میں دیکھتا اسلام کہاں ہوتا، کہاں ہوتا اسلام۔ علی کی تلوار کا صدقہ ہے کہ اسلام ہے، ہم سب مسلمان، علی کا صدقہ ہے، علی کا صدقہ ہے جو سب مسلمان۔ خیبر کا میدان، درے کا دروازہ، اتنا بڑا دروازہ، 40 بندے اسے کھولتے تھے اور بند کرتے تھے۔ کتنے بندے جی؟ سب کہیں گے کتنے بندے؟ اتنا وزنی دروازہ خیبر کا، 40 بندے کھولتے تھے، 40 بند کرتے۔ میرے علی نے کیا کیا؟ سبحان اللہ، پوری توجہ، مولا آپ کو سلامت، آخری آدمی تک میری نظر، سب کے لیے دعا گو۔ میرے علی نے کیا کیا؟ ہر مفسر نے لکھا، ہر کتاب والے نے لکھا، کیا کیا؟ پورے بازو کی طاقت سے دروازے کو پکڑا، ایسے لکھا جی؟ بولیے نہیں، پورے بازو کی طاقت سے نہیں، ایک ہاتھ کی طاقت سے نہیں، ایک ہاتھ کی طاقت سے نہیں، ایک انگلی کی طاقت سے نہیں۔ شہید محسن نقوی کے جملے ہیں، ان کو اصال ثواب کر رہا ہوں۔ شہید لکھتے ہیں، انگشت کی پشت پہ اگے ہوئے ناخن کی ہلکی سی ضرب سے، ہائے ہائے، مولا سلامت ہے، مولا سلام، انگشت کی پشت پہ اگے ہوئے ناخن کی ہلکی سی ضرب سے دروازہ پھینکا، آج تک واپس نہیں آیا۔ یہ کس کی طاقت ہے؟ دست خدائی، خدا کے ہاتھ کی طاقت، آج تک واپس نہیں آیا۔ ایک ملانگ کہنے لگا کدوں واپس آسی؟ میں کہ جدوں ساڑھا 12واں آسی، ہر چیز پھر واپس آئے گی، آنے تو دو میرے مولا کو۔ ایسا منظر ہوگا میرے مولا کی آمد کا، لنگر کی ضرورت نہیں ہوگی، لشکر کو عرش سے کھانے ملیں گے، فرشتے ہاتھ دھلائیں گے جب میرا قائم آئے گا۔ میرے علی بادشاہ نے انگشت کی پشت پہ اگے ہوئے ناخن کی ہلکی سی ضرب سے دروازہ پھینکا، آج تک واپس نہیں آیا۔ 50 صحابہ کرام، کتابوں میں ان کے نام موجود، یہ منظر دیکھ رہے تھے، اوہ دروازہ گیا دیکھ، ہو نہ ہو رب یہی ہے۔ صحابہ کرام نصیری ہو گئے، فوراً نصیری، اور کوشش کی، جاتے ہیں علی کے خیمے میں، علی کا کلمہ پڑھتے ہیں، علی کو خدا مانتے ہیں، علی کو رب مانتے ہیں، علی کو اللہ مانتے ہیں۔ آج ولی نہیں مان رہے، وہ خدا مان رہے۔ اچھا دیکھیں میرے علی بادشاہ کو، دیکھیے 50، پوری توجہ اور ریکارڈنگ ہو رہی ہے، پوری دنیا میں مجلس حسین سنی جا رہی ہے۔ سب کا چراغ بجھ سکتا ہے، حسین کا چراغ نہیں بجھ سکتا۔ ذاکر مار دو گے، ذکر تو بند نہیں ہوگا، ایک مر جائے گا دوسرا، سب مر جائیں، وہ تو ہے، وہ علی علی کرے گا اور کرتا ہے۔ میرا خدا علی علی کرتا۔ آگے بات سامنے تو بتاتا چلو، مفتی مودودی صاحب، مولانا مودودی، جماعت اسلامی کا بڑا رہنما، توجہ کیجئے، آیا سکول کے دورے پہ لاہور میں، ماسٹروں نے سکھا دیا، یہ سوال کرنا ہے، یہ سوال کرنا ہے، یہ بچے سیکھ گئے۔
मौलवी साहब आ गए, सारा जमात इस्लामी साथ। बच्चों, मेरे सवालों के जवाब दोगे? बच्चों ने कहा हम तैयार। मौलाना साहब, आप इतनी बड़ी हस्ती हैं, हम बच्चे सवाल करते हैं, आप जवाब दें। चलो ठीक है, ऐसा हो जाता है। आए बच्चों ने पूछा, मौलवी साहब, ये जो सुबह की नमाज होती है, फजर नमाज, कितने फर्ज हैं? कितने हैं जी? मौलवी साहब ने कहा 2। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, नारे तकबीर सब। अच्छा, मगरिब के कितने फर्ज हैं? 3। इशा के 4। बहुत बल्ले बल्ले हो गए जी, वाह वाह, इतना बड़ा आलिम हमारे पास आ गया, जुबान ही बता रहा है जी। बड़े उस्ताद भी खुश, बच्चे भी खुश। अच्छा बच्चों, खुदा हाफिज, मैं जा रहा हूं। मुड़े, एक छोटा सा बच्चा खड़ा हो गया। मौला आपको सलामत रखे, आबाद और शाद। छोटा सा बच्चा, मौलवी साहब, एक सवाल मेरा भी है। बच्चे करो। अब उस्ताद परेशान हो गए जिन्होंने सवाल सिखाए हुए थे, इस बच्चे को नहीं सिखाया हुआ था, पता नहीं क्या पूछ बैठे, हमारी इंसल्ट ना हो जाए। मौलवी साहब मुड़े, हाँ जी बता, तेरा क्या सवाल है? मैं मुफस्सिर कुरान, इतना बड़ा आलिम, बता क्या सवाल? मौलाना साहब ये बताइए, इस वक्त मेरा खुदा क्या कर रहा है? ओए होए होए, मौला सलामत। कार खुदाबंदी क्या है? इस वक्त मेरा रब क्या कर रहा है? यकीन मानिए, मौलवी साहब के माथे पे पसीना आ गया। कहा, बच्चे, हम बंदे, हम क्या जाने खुदा क्या कर रहा है? अच्छा ये बता, तू शिया तो नहीं है? जब इस मिंबर पे मौलाना इस्माइल बैठेगा, अल्लामा रशीद तुराबी बैठेगा, तब हमारे बच्चे यूं आलिम होंगे, बड़े बड़ों के छक्के चढ़ा देंगे। क्या तू शिया तो नहीं है? क्या अल्हम्दुलिल्लाह, मैं शिया भी हूं, सैयद भी हूं। मौलाना, मेरे सवाल का जवाब दे, जवाब दे, जवाब दे मुझे, इस वक्त मेरा अल्लाह क्या कर रहा है? कहा, बेटा, मैं कार खुदाबंदी को नहीं जानता, मैं मखलूक, मैं बंदा, मुझे क्या पता खालिक क्या कर रहा है। अच्छा मौलाना, मैं बताऊं क्या कर रहा है? हाँ बेटा बता क्या कर रहा है। कहा, इस वक्त मेरा अल्लाह आले मोहम्मद पे दरूद पढ़ रहा है। हाय हाय, दरूद पढ़ लीजिए सारे मिलकर, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद। ये ऐसी इबादत है कि ला शरीक भी इसमें शामिल होता है। बावाज़े बुलंद सलावत हुम्मा सल्ली अला मोहम्मद। तवज्जो है जी, मौला सलामत। इस वक्त मेरा अल्लाह आले मोहम्मद पे दरूद पढ़ रहा। मौलाना का बिल्कुल ठीक, कुरान में मौजूद हक मैं तस्लीम करता हूं, बिल्कुल यही कर रहा। अच्छा बच्चे, खुदा हाफिज। जाने लगे, बच्चे ने फिर रोका, मौलाना मेरे अल्लाह का एक काम और भी है। अब मौलाना को पहला काम नहीं आता था, यहां दूसरा काम आ गया। अच्छा और काम भी है? क्या बेटा बता। कहा, इस वक्त दरूद भी पढ़ रहा है, आले मोहम्मद के दुश्मनों पे लानत भी भेज रहा है। हैदरी बेशुमार, ये बड़ा सवाब है। वो तवल्ला भी कर रहा है, तबर्रा भी कर रहा है। अकील मोहसिन नकवी का एक बड़ा शानदार शेर याद आ गया तो पढ़ता चलो। जिसे हाथ खोल के भाई सुने, झोलियां फैला के बैठे, जिससे भी इस दर्द से खैरात लेनी,
जिसे फातिमा से अदावत रहेगी, अदावत कहते हैं दुश्मनी, पूरी दुनिया को बता रहा हूं, जिसे फातिमा से अदावत रहेगी, कोई पर्चा काटता है तो काटे, मैं बयान दे रहा हूं, जिसे फातिमा से अदावत रहेगी, जिसे फातिमा से अदावत रहेगी, वो कोई भी हो उस पे लानत रहेगी। हाय हाय, वो कोई भी हो उस पे लानत रहेगी, वो कोई भी हो। हम किसी का नाम क्यों, लानत खुद इतनी समझदार है, खुद बखुद पहुंच जाती, कोई वीजे की जरूरत नहीं, कोई पासपोर्ट। खैबर का मैदान, मेरे अली बादशाह ने अंगुश्त की पुश्त पे उगे हुए नाखून की हल्की सी ज़रब से दरवाजा उड़ाया, आज तक वापस ना आया। 50 सहाबा कराम ये मंजर देख रहे थे, जब ये मंजर देखा का हो ना हो रब यही है। खैमे में जाते हैं, इसका कलमा पढ़ते हैं, इसको अल्लाह मानते हैं। आज के बाद हम भी नुसैरी होते हैं, आज के बाद हम भी नुसैरी होते हैं। ये 50 के 50 खैमे में पहुंचे। खैमे का मंजर क्या है, आगे मेरा अली बादशाह तशरीफ फरमा है, एक नान का टुकड़ा उठाया हुआ है और हाथों से तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, टूट नहीं रहा। नान का टुकड़ा टूट नहीं रहा। इनको देखा आते हुए, होने से पहले जो होने को जाने उसे अली कहते हैं। मुस्कुराए, माशाल्लाह मेरे भाई आ गए और 50 जबरदस्त। मैं आप ही का रास्ता देख रहा था। क्यों मौला, हुक्म फरमाई, ये जरा मुझे पानी उठा के दो। पानी दिया प्याले में। आका क्या करना है पानी, ये टूट नहीं रहा नान, इसको तोड़ना चाहता हूं, टूट नहीं रहा। मौला वो अभी खैबर, वो दरवाजा इधर, ये कहा वो मेरे खुदा की ताकत है, ये उसके बंदे की ताकत। वो बंदे गए, मेरा मौला सजदे में गया और अर्ज की, अपने आप को घटा घटा के तुझे मनवा रहा। ये है अली बादशाह। कौन जाने अली को। आज मेरा बड़ा जी है, क्योंकि मेरे अपने घर की मजलिस, कि बहुत कुछ आपको सुना के जाऊं, अली के तराने गा के जाऊं, और आप सब अली वाले मेरे सामने मौजूद। कौन अली, जिसकी गली के कुत्ते कलंदर बन जाएं उसे अली कहते हैं। कलंदर की धरती से जो होकर आया है, अब अली अली करता है कलंदर। क्या मंजर है, पीर के पास पहुंचा कलंदर अपने मुर्शिद के पास। मुर्शिद, मैं हाजिर हूं, मुझे अता करो। कलंदर, अच्छा ये तेल का कढ़ा है, 12 साल से गर्म हो रहा है, इसमें चला जा, अता कर दूंगा। 2 हस्तियां साथ थी, एक और शरीफ का बादशाह, वो भी साथ, इधर कलंदर भी साथ, दोनों पहुंचे। बुखारी सैयद ने कहा मैं जाता हूं कढ़ा में। कदम बढ़ाया, कलंदर ने पांव पे हाथ रखा, अर्ज की ना कर, तुझ तेरी पोस्ट से 1.25 लाख वलियों ने आना है, तू ठहर, मैं जाता हूं। कलंदर कढ़ा में उतरा। 12 साल तक अली अली करता रहा, 12 साल तक अली अली करता रहा। 12 साल के बाद कढ़ा से निकला। पीर ने कहा जा, अब तू लाल हो गया है, जा, लाल हो गया है, अली ने तुझे लाल बना दिया। लाल बाहर निकला, सीने को ताना। 1.25 लाख वली
तवाफ कर रहे हैं कलंदर का, झूम रहे हैं सामने। कलंदर ने अपने मनसब को देखा, परवाज को देखा। वलियों ने पूछा, कलंदर क्या मर्तबा पाया? पूरी तवज्जो देखिएगा मेरी जानिब। कलंदर क्या मर्तबा पाया? कहा, जमीन छोटी है, मेरा मनसब बहुत बड़ा है। फिर तो बता पाया क्या? पूरी तवज्जो मेरी तरफ, इश्क की तार नहीं टूटनी चाहिए। जाकिर मौला के आते रहेंगे शाम तक, बड़े जाकिर। पाया क्या? कहा, जमीन छोटी है, रुतबा बड़ा है। न जाया करो सेवन अगर कलंदर को समझते नहीं हो। दुनिया की समझ में कलंदर नहीं आया, अली कहां से आएगा? शहबाज कलंदर। जमीन छोटी है, रुतबा बड़ा है। मैं बता नहीं सकता अली ने मुझे दिया क्या है, फिर भी बता मिला क्या? कहा, अच्छा सुनना चाहते हो? कलंदर ने, अली के शहबाज ने परवाज शुरू की। पूरी तवज्जो। अली के शहबाज ने परवाज शुरू की। पहला आसमान, दूसरा आसमान, आवाज आई, हैदरी हम, मैं हैदरी हूं। क्या कहने? कलंदर के शेर ना हो, मेरा कातिल वाजिब। पूरी तवज्जो। हैदरी हम, अली वाले जो बैठे हैं, पूरी तवज्जो। हैदरी हम, कलंदरम, मस्तम। क्या मेरा रुतबा पूछते हो? मैं हैदरी हूं, मैं कलंदर हूं, मैं मस्त हूं। पहुंचे, अर्श से सर टकराया। कलंदर का सर अर्श से, नीचे देखा, अली का रोजा नजर आया। परवाज भूल गया कलंदर और वहीं से वापस मुड़ा के सगे कुए शेर यज़दान। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मैं अली की गली का कुत्ता, अली की गली का कुत्ता। कहा, कलंदर होकर, उसका बेटा होकर अपने आप को कुत्ता कहता है, और वो भी गली का, दरवाजे का क्यों नहीं कहता? कहा, दरवाजे पे भीड़ ही बहुत थी। दरवाजे पे सलमान बैठा हुआ था, अबू जर बैठा हुआ था, कंबर बैठा हुआ था, मिकदाद बैठा हुआ था। मुझे गली में जगह मिल जाए, ये बड़ी बात। मौला सलामत है। क्या कहने? वाह वाह वाह। मौलवी के चक्कर में ना हो। जो मौलवी से सुनकर अली को मानता है, मेरे अकीदत में उस पे भी लानत है। मौला को मौलवी से नहीं माना जाता। कल को ये है मौलवी बिगड़ जाए तो फिर अली को छोड़ दोगे? अली को नहीं छोड़ना, मौलवी को छोड़ना। अली हमारा सरमाया। बेशक बेशक। अली है तो सब कुछ है। सब कुछ है, बेशक। अहले सुन्नत की किताब कंजुल उमाल, आखिरी जुमले, जहमत तमाम। पूरी तवज्जो। सुभान अल्लाह। किताब का नाम क्या है किबला? कंजुल उम्मा, अहले सुन्नत की भाइयों की किताब, अली मुत्तकी की किताब, अहले सुन्नत मौलवी, कंजुल उम्मा। पूरी तवज्जो। कंजुल अमाल नहीं, उमाल पेश है उसमें। कंजुल उम्माल, मुल्ला अली कारी मुत्तकी की किताब। उसमें वाक़या मेराज दर्ज है। मेरा मुस्तफ़ा पहले आसमान पे, दूसरे, तीसरे, चौथे आसमान पे जब पहुंचे, कहा नमाज पढ़नी है, नमाज। ईसा आजान दे। मैं कहूं, या मुस्तफ़ा, दाऊद की आवाज बड़ी प्यारी है, इसके तो सोजी परिंदे बनते हैं।
یہ جب بولتا ہے پرندے اپنی پرواز بھول جاتے ہیں. آپ داؤد سے کہیے، کہا آخر میں داؤد نے نہیں آنا، عیسیٰ نے آنا ہے. پوری توجہ، ولایت کا جملہ اور اسی پہ تمام کرنے لگا. مولا سلامت رکھے. آباد پڑھتا رہوں جی؟ اچھا ٹھیک ہے. پوری توجہ، آخری جملے. ذاکر صاحب تشریف لے آئے. توجہ ہے پوری؟ مولا کتاب کا کیا نام ہے؟ کنز العمر. کس کی لکھی ہوئی ہے؟ ملا علی قاری متقی کی کتاب، اہل سنت کی. پہنچے عیسیٰ، گلدستہ آذان پہ جا، آذان دے، میں نے نماز پڑھانی ہے تاکہ یہاں کی مخلوق کو پتہ چلے سید الانبیاء اپنی زمینوں کی سیر پہ آیا ہے، اپنی دھرتی کو دیکھنے کے لیے. آذان دے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے آذان دی. اللہ اکبر کہا، اشہد ان لا الہ الا اللہ کہا، اشہد ان محمد رسول اللہ. پھر چپ کر گئے. محمد مصطفیٰ کی طرف دیکھا. یا رسول اللہ، پوری توجہ، اپنے بعد زمین پہ اپنا نائب کسے بنا کے آئے ہو؟ پوری توجہ علی والو، پوری توجہ. ہاتھ کھول کے بیٹھے. علی کے در پہ جھولیاں پھیلا کے بیٹھے. یا رسول اللہ، زمین پہ اپنا نائب کسے بنا کے آئے ہو؟ میں بار بار کہتا ہوں مقصر کے کانوں تک میرے یہ جملے پہنچ جائیں، کیونکہ علی میرا ایمان بھی ہے، علی میرا دین بھی ہے، علی میری نماز بھی ہے، علی میرا روزہ بھی ہے، علی میرا حج بھی ہے، علی میری زکوٰۃ بھی ہے، علی میرا ہتھیار بھی ہے. اگر علی ہتھیار نہ ہوتا تو میں علی علی کہہ کے مقصروں کے منہ کیسے توڑتا؟ علی ولی اللہ. مولوی کے چکر میں نہ آؤ. سلام کرو، مولوی صاحب یا علی مدد. وعلیکم السلام، وعلیکم السلام. بھائی یا علی مدد کا جواب دو. ابھی تک قبلہ انہوں نے تلقین نہیں بدلی. وہ وقت بھی آئے گا یہ بدل دیں گے. قبر میں تو کہتے ہیں بتا تیرا پہلا امام کون ہے، بھول جاتا. اب بھائی نہیں پڑھنی علی ولی اللہ، چھوڑو. اذان میں بھی نہیں پڑھتے. نماز میں اگر کوئی حرج ہے چھوڑو. کلمے میں بھی نہیں پڑھتے. اتحاد البین المسلمین جیسے دوسرے مرزائی پڑھ رہے ہیں، جیسے ہم بھی پڑھتے ہیں. شیعہ بننا ہے تو علی ولی اللہ کا ہو. شیعوں کا کلمہ یہی ہے. اپنے کلمے کو پہچانو، بچوں کو سکھاؤ. علی ولی اللہ. مصطفیٰ دین پہنچا دیا، علی نہیں پہنچایا تو کچھ نہیں پہنچایا. ادھر اعلان ہوا، ادھر سے تحفہ آیا، لے اب تیرا دین مکمل ہو گیا. کنز الاعمال. آذان دی. یا رسول اللہ، زمین پہ اپنا خلیفہ کسے بنا کر آئے؟ کہا عیسیٰ اسے بنا کر آیا جس کی ولایت کے صدقے میں تجھے اور مجھے نبوت عطا ہوئی. مصطفیٰ کی تو مانو، اپنی کتابیں تو پڑھو. جس کی ولایت کے صدقے میں تجھے اور مجھے نبوت عطا. علی ولی اللہ بہت ضروری ہے. اسی علی ولی اللہ کے لیے 4 گھنٹے تک بطول دربار میں کھڑی رہی.
اور کوئی جرم نہیں۔ اسی علی ولی اللہ کے لیے خدا کی قسم کربلا برپا ہوئی۔ علی کی علی بیٹیاں، کجا شام کا دربار، کجا شام کا بازار، کجا علی کی بیٹیاں۔ خدا کی قسم بڑی قربانیاں ہیں سادات کی۔ یہ میرا ایمان نہیں ہے کہ پانی کے لیے بچے کو اٹھایا ہوگا، جھولے سے اٹھایا، کہا علی اصغر تیری شہادت کے بغیر علی ولی اللہ نہیں بچتا۔ بیٹا میں نے آخری نماز ادا کرنی ہے، میرے پاس پانی نہیں ہے، مجھے وضو کے لیے تیرا خون چاہیے۔ ہائے یار، آپ ذرا نفسیاتی طور پہ سوچیں، اگر جی آپ کا بچہ ہو، آپ کی گود میں ہو، کوئی آپ کا دوست، دشمن نہیں، ایسے پیار سے ہی ذرا زور سے اس کے تماچا مار دے، آپ کے دل پہ کیا گزرے گی؟ یہ کون ہے؟ حسین، حسین جیسا بادشاہ، اس کی آغوش میں اس کا بچہ ایسے ہاتھوں پہ اٹھایا ہوا، اللہ سے مخاطب ہے حسین، بار الہا میری قربانی قبول فرما۔ یہی جملے ہیں کہ نیچے دیکھتے ہیں حرملا کا تیر لگ چکا تھا۔ کیا گزری ہوگی حسین کے دل پہ، اور کیا سوچا ہوگا، نانا یہ تیری امت ہے، میں نے بچے کے لیے پانی کا سوال کیا تھا، بدلے میں تیر ملا۔ آخری جملے، اصغر پیاسا کتنا تھا؟ آخری جملہ عزاداروں، مصائب تمام کر تو، پیاسا کتنا تھا؟ اصغر کی عمر کتنی تھی؟ عمر تھی صرف 6 ماہ۔ سب کہیں کتنی عمر تھی؟ صرف گھڑیوں پہ دیکھ لی، 1 منٹ میں نے اور پڑھنا، 6 ماہ۔ سادات جتنے تشریف فرما ہیں، میں ان سے معافی مانگ کے ہاتھ جوڑ کے، دل ضرور دکھے گا۔ ہم تو جاتے ہیں نا کربلا دعائیں مانگنے کے لیے، التجائیں مانگنے کے لیے، بیٹا مانگنے کے لیے، رزق مانگنے کے لیے۔ اللہ جانے سادات کربلا کیسے جاتے ہیں، یہ ان کے دل سے کوئی پوچھے۔ میں نے لاہور پڑھ رہا تھا ایک مجلس، میں نے یہی جملہ رات سوچا کہ میں لاہور میں بڑی کم مجالس پڑھتا ہوں، ممبر گواہ ہے، میرا دل نہیں کرتا لاہور جانے کو، کیونکہ میرے بھائی کا مقتل ہے لاہور۔ بس مجلس پڑھی، فوراً گھر واپس آ گیا، فوراً۔ اللہ جانے بی بی زینب کربلا کیسے گئی ہو، وہ منظر کیسے دیکھا ہوگا، بھائی سجدے میں ہے، شمر کے ہاتھوں میں بھائی کے بال ہیں، اور وہ تماچے مار مار کے۔ اللہ جانے کتنی عمر تھی اصغر کی، 6 ماہ کا لال، 6 ماہ۔ تیر کتنا وزنی لگا۔ دبیر کا میں مرثیہ پڑھ رہا تھا، مرزا دبیر کا مرثیہ، انہوں نے وزن بھی لکھا اپنے مرثیے میں، قبلہ وزن بھی لکھا، 34 کلو کا تیر۔ اس کا جو وزن تھا 6 ماہ کے بچے کے، عرب کے وحشیوں نے قسم کھا رکھی تھی، یہ جانوروں کے لیے استعمال کرنا ہے، کسی انسان کو نہیں۔
یا زہرا تیرے بچوں کی قسمت، کیا ایسے تیر پھولوں کو بھی مارے جاتے؟ اللہ، کتنی عمر؟ آخری جملہ 6 ماہ۔ پیاسا کتنا تھا علی اصغر؟ پیاسا کتنا تھا؟ کتابوں میں درج ہے کہ 5 محرم کو سادات پہ پانی بند ہو گیا۔ کتنی محرم؟ 5 محرم۔ 2 دن 6 اور 7 محرم جتنا پانی خیموں میں موجود تھا بچے پیتے رہے، بڑے پیتے رہے۔ 7 محرم کو پانی کا ایک قطرہ بھی سادات کے پاس نہیں تھا، بالکل پانی بند ہو گیا۔ 7 محرم، 7 محرم 1 دن، 8 محرم 2 دن، 9 محرم 3 دن، 10 محرم پورے 4 دن، 6 ماہ کا سن، 4 دن کا پیاسا علی اصغر۔ سب اولاد والے بیٹھے ہو، آخری جملہ، میری مائیں بہنیں بھی یہ مجلس سن رہی ہیں، میں ان سے ہاتھ جوڑ کے پوچھتا ہوں، 6 ماہ کا بچہ ہو، تصور کیجئے، قبلہ 4 دن کا پیاسا ہو، کتنے پانی سے پیاس بجھائی جائے گی؟ کتنا پانی ضرورت ہے؟ میں نے اپنی ماں سے بھی یہ سوال پوچھا، اماں 6 ماہ کا بچہ ہو، 4 دن کا پیاسا ہو، کتنے پانی کی ضرورت ہے؟ میری اماں کہنے لگی کوئی گلاس پانی کی ضرورت نہیں، ہم مائیں ایک پیالے میں تھوڑا سا پانی لیتی ہیں، اس کے بعد اپنی 3 انگلیاں اس میں ڈبوتی ہیں، جتنے قطرے پانی کے گرتے ہیں اصغر کی پیاس بجھانے کے لیے کافی تھا۔ ہائے اس کی ماں کا دریا بھی بہ رہا تھا۔ حسین رو رو کے کہتے تھے شامیوں میرا بچہ پیاسا ہے، اسے چند گھونٹ دے دو، یہ بچہ خود پانی مانگے تو ہم پانی دیں گے۔ کہ اصغر خود پانی ماں، چھوٹی سی زبان ہلائی، لب نہیں کھول رہے تھے، ناد علی پڑھ کے اصغر نے کہا اللہ تاج شامیوں میں پیاسا ہوں، میں زہرا کا بیٹا ہوں، مجھے چند قطرے پانی کے دے۔ اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین۔